अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं नासिर अजीम ऑफिशियल। और मेरे साथ सीनियर एडवोकेट नासिर अजीम साहब मौजूद हैं। आप उनके तजिए और व्लॉग्स देखते रहते हैं और उन्हीं के व्लॉग्स में आपको खुशामदीद कहते हैं। और हमने बड़ी अहम चीजें डिस्कस करनी है। इमरान खान साहब का जो साइफर केस वाला मामला है और सजाए मौत वाली जो खबरें चल रही है साइफर केस में, उसका खुरा जो है वो अमेरिका तक पहुंच गया है और एक नया केस अमेरिका में बनने जा रहा है। और इस वक्त जो कह लें कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट है उन्होंने एक बड़ी चढ़ाई जो है वो काजी फाइज ईसा की कोर्ट के ऊपर कर दी है और इसके ऊपर भी तजिया लेंगे। और दूसरा, आज मैं एक दो जो केस थे साइफर केस और जो 190 मिलियन पाउंड वाला केस है उस हवाले से आपको मुख्तसर जो है वो अपडेट कर दूं। फिर जो अहम केस है उनके ऊपर नासिर अजीम साहब का तजिया लेते हैं। सबसे पहले तो साइफर केस में आपको पता है कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने स्टे दिया हुआ है तो बगैर समाअत के मुलतवी हो गया, लेकिन 7 मिनट की गुफ्तगू हुई इमरान खान साहब के साथ जज अबुल हसनात की। शाह महमूद कुरैशी भी वहां पे मौजूद थे। तो उन्होंने जज अबुल हसनात ने पूछा कि आपको यहाँ पे कोई मुश्किलात कोई परेशानी तो नहीं है। तो दोनों ने कहा कि हमें यहाँ पे कोई मुश्किलात नहीं है, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि मेरी एक आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे एक बेटे की सालगिरह है, अगर मुझे उनसे बात करने की इजाजत दी जाए। तो अब उन दोनों बेटों में से किसकी है ये इतलात नहीं है। ये मुख्तसर थी, मुख्तसर समाअत हुई। समाअत का ये 7 मिनट का वहां पे जो भी हलचल हुई वो आपके सामने रख रहे हैं। उसके बाद 21 नवंबर तक जो है वो मुलतवी कर दी गई। इसी तरह 190 मिलियन पाउंड में इमरान खान साहब को 4 रोजा जिस्मानी रिमांड जो है वो मंजूर किया गया। एहतसाब अदालत ने उसकी इस्तदा की थी और जज मोहम्मद बशीर ने जो है वो 4 रोजा जिस्मानी रिमांड उनको दिया। और उनकी इस केस में बुशरा बेगम को जो है वो 21 नवंबर तक उनकी जमानत की तौसीक कर दी गई और 21 नवंबर तक इमरान खान साहब को इस केस में जिस्मानी रिमांड दिया गया। ये नाज़िर काम आज की अहम डेवलपमेंट थी। दूसरा बातें हैं साइफर केस में जो मामलात अमेरिका तक पहुंच गए और सजाए मौत वाले जो मामलात हैं। नासिर अजीम साहब आज गुफ्तगू की इस केस के बाद, हेयरिंग के बाद अलीमा खान साहिबा ने, इमरान खान साहब की बहन ने, कि इसमें जो है वो अगर इमरान खान साहब को संगीन तो इस हवाले से आप क्या देखते हैं साइफर केस को? आपके इसमें सजाए मौत की दफात जो है वो लगाई जा रही है और इमरान खान साहब वाला जो साइफर केस है ये वाकई इतना संगीन है, क्योंकि जहां तक मुझे याद पड़ता है कि इमरान खान साहब ने सिर्फ इतना ही कहा था कि जनाब मेरी जो गवर्नमेंट गिराई गई है वो अमेरिका के कहने के ऊपर गिराई गई और अमेरिका की जानिब से जो है वो साजिश की गई थी। तो ये कोई इसके ऊपर सजाए मौत की दफात बनती है। और दूसरा, जो अब डॉलर लू के ऊपर वो कहते हैं कि हम केस चलाएंगे अगर इमरान खान साहब को पाकिस्तान में इंसाफ ना मिला, तो ये सारे सिनेरियो को किस तरह देखते हैं? डॉलर लू के ऊपर केस चलाया जा सकता है और इसको आप जरा तफसील से गुफ्तगू कीजिएगा इसमें। भट्टी साहब, आप वफाकी हुकूमत ने अटॉर्नी जनरल के तवसत से इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है। अपील में सुप्रीम कोर्ट के 23 अक्टूबर के फैसले को कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि अपील पर फैसले तक 5 रुकनी लार्जर बेंच के फैसले पर हुक्म इम्तना दिया जाए और मुलतवी कोर्ट्स केस मिलिट्री कोर्ट्स केस में बनाया गया बेंच सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस प्रोसीजर कानून के तहत नहीं था। अपील में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि 5 रुकनी लार्जर बेंच का क़याम कानून के मुताबिक न होने की वजह से फैसला भी गैर मुयस्सर है। तो ये सारी हमारे पास वक्त कम है। मेरा पहला सवाल ये, इसके ऊपर हम बाद में आते हैं, साइफर केस के हवाले से कि इमरान खान साहब के ऊपर जो सजाए मौत की दफात लगाई जा रही हैं उसमें जो है वो मैंने जहां तक सुना है साइफर केस में इमरान खान ने कहा कि अमेरिका के कहने के ऊपर मेरी गवर्नमेंट गिराई गई और वहां से साजिश की गई। इस इतना कहने के ऊपर सजाए मौत हो सकती है। और दूसरा, डॉलर लू के ऊपर जो उन्होंने अलीमा खान की बहन ने कहा कि हम केस चलाएंगे अगर उनको इमरान खान साहब को पाकिस्तान में इंसाफ ना मिला, इस सारे सिनेरियो को आप किस तरह देखते हैं वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। अच्छा, देखिए, जो साइफर के कानून की बात करते हैं, साइफर की सजा की बात करते हैं, तो बिल्कुल उसमें एक तो उम्र कैद और दूसरी सजाए मौत हो सकती है। साइफर को लीक करना कानून जुर्म है और उसकी सजा यही बनती है। दूसरी बात करते हैं कि अलीमा खान की मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है, उनकी तमाम सिस्टर्स मौजूद थी और इसके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी की बेटी भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में नजर आई हैं और वो वहाँ पर मौजूद थी और अपने वालिद के कैद के मुकदमे के हवाले से आई हुई थी। तो कहने का मकसद है कि जो आप बात करें कि अमेरिकन सफीर के हवाले से वो कहते हैं मुकदमा दायर करेंगे, तो पहली बात ये कि इनको ये क्लियर नहीं हो रहा कि इन्होंने
کیا سائفر کو لیک کیا ہے یا نہیں کیا. انہوں نے یہاں پر یہ ڈینائل کرنا ہے کہ ہم نے سائفر کسی قسم کا کوئی لیک نہیں کیا، سائفر سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، اور سائفر ڈاکومنٹ جسٹ ایک پیس آف پیپر تھا جو ہم نے لہرایا تھا، لیکن وہ سائفر ڈاکومنٹ نہیں تھا. انہیں یہ کہنا چاہیے، یہ سٹانس لینا چاہیے. اگر اسی بات پہ یہ اسٹک رہیں گے کہ ہاں بھائی ایک ڈاکومنٹ تھا اور امریکن سفیر نے ہمیں فارورڈ کیا تھا اور اس میں فلاں فلاں باتیں درج ذیل تھی، تو پھر یہ کہنا یہ درست ہوگا کہ پھر یہ پھنس بھی جائیں گے، اور پاکستان میں ان کو سزا بھی ہو سکتی ہے، اور سزائے موت سے لے کر عمر قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے، اور ان کے لیے وہ سنگین ہوگا. بعد میں جا کر امریکہ میں اگر کیسز کرتے ہیں کبیر پر، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور وہ وہاں پر بھی جا کے پروف کر دیں گے کہ واقعی میں کوئی سائفر ڈاکومنٹ لیکن ہے جس کا لیکن ناصر یہ. صاحب میں دیکھیں عمران خان صاحب کے اس وقت بہت سے چاہنے والے ہیں، ان کے بہت فین فالوئنگ ہے، ووٹر سپورٹر بہت زیادہ ہیں. ان کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں جاننا چاہوں گا جو آپ لیک کرنے کی بات کہہ رہے ہیں. جیسے میں نے بھی بات کی کہ عمران خان صاحب نے یہی کہا کہ ڈونلڈ لو نے کے کہنے کے اوپر یا امریکہ کی سازش کے اوپر میری گورنمنٹ گرائے گی. یہ کس حد تک یہ اس کو آپ لیکیج سمجھتے ہیں، یا جو کہتے ہیں کہہ لیں کہ جو پرائیویسی ہے، یا کہہ لیں کہ وہ کوئی راز افشا کر دیا عمران خان صاحب نے، تو ایسا تو کوئی سمجھ نہیں آتا کہ انہوں نے کوئی ایسی بات لیک کر دی ہو جس کی وجہ سے کوئی بڑا کہہ لیں کہ کوئی معاملات خراب ہوتے ہوں. یہ ذرا اس کے اوپر دیکھیں تھوڑی جہاں روشنی ڈال دیں. میں اس کی دو پہلو ہیں اور وہ دونوں کلیئر کر دیتا ہوں. نمبر ون یہ کہ جہاں تک بات کرتے ہیں نا کہ کیا ایسی چیز لیک کر دی گئی، تو نمبر ون یہ بات ہے کہ جو معاملہ ہے، جو ڈاکومنٹ سائفر آتا ہے سفیر کے ذریعے، سفیر کو پہنچتا ہے، خارجہ دفتر خارجہ کے پاس آتا ہے یا پرائم منسٹر آفس میں شیئر ہوتا ہے، تو اس کو ڈسکس کرنا اوپن، اس کو قانون جرم قرار دیا جاتا ہے. جیسے ایک آپ سگنل توڑتے ہیں تو اس پہ سزا تو 150 روپے سے لے کر 500 روپے ہوتی ہے، لیکن قانون وہ جرم ہوتا ہے، اس وجہ سے اس میں سزا ملتی ہے آپ کو. اسی طرح پینلٹی ملتی ہے یا سزا جو بھی ہوتی ہے. اسی طرح اس ڈاکومنٹ کو ڈسکس کرنا، اوپن فورم پہ لانا، عام عوام کے سامنے جا کے بات کرنا، وہ قانون جرم تھا. اور جہاں تک آپ کا دوسرا سوال ہے جو آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں، ذرا وہ ریپیٹ کریں گے بٹ سر. میں سر آگے بڑھتے ہیں اس کے اوپر، چلے آپ کا موقف آ گیا. جو آپ نے بھی خبر دے دی، مختصر یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ 5 رکنی سپریم کورٹ کے بینچ نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ جو سویلینز کے ٹرائل ہیں وہ ملٹری کورٹس میں نہیں ہوں گے. تو اب وزارت دفاع بلوچستان، خیبر پختونخوا، وفاقی گورنمنٹ نے جو ہے وہ اپیلز دائر کر دی ہیں کہ جناب وہ حکم امتناع جاری کیا جائے اس کے اوپر جو آپ نے فیصلہ دیا، اور جو سویلینز کے کیس ہیں یا جو 9 مئی کے واقعات ہیں ان کے کیس ملٹری کورٹس میں چلنے چاہیے. اس کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ ایک پریس کانفرنس بھی ارینج کی گئی، اور وہ بھی کس طرح کی گئی، وہ تمام چیزیں سامنے. تو آپ کیا دیکھتے ہیں، یہ جو کورٹ نے فیصلہ دیا تھا یہ ریورس ہونا چاہیے یا سویلینز کے ٹرائل ملٹری کورٹس میں چلنے چاہیے؟ اچھا، جہاں تک بات آپ یہ کرتے ہیں کہ کیا ایسا ہونا چاہیے، میری رائے کیا ہے. پہلی بات تو یہ کہ ہر ایگری پارٹی کے پاس قانوناً رائٹ ہوتا ہے کہ وہ اس کی انٹرا کورٹ اپیل فائل کر سکتے ہیں، یا کوئی لوور کورٹ سے فیصلہ آیا ہو تو اس کی اپیل میں جا سکتے ہیں، اپیلٹ فورم میں جا سکتے ہیں. تو سپریم کورٹ کے فیصلے کو انٹرا کورٹ اپیل فائل کی جاتی ہے، اور وفاقی حکومت نے کی ہے، صوبائی حکومتیں بھی، بلوچستان کا بھی ذکر آیا کہ انہوں نے بھی کی، اور مختلف جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ بھی انٹرا کورٹ اپیل فائل کر رہی ہیں، جو کہ وہ یہ پلی کر رہی ہیں کہ ہمیں اجازت دی جائے تاکہ جو 9 مئی کے ملزمان ہیں ان کو ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیا جا سکے. اور سپریم کورٹ کے جو ورڈکٹ آئے تھے کہ ان کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا. اب بات یہ کر لیتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں، معاملہ پھر سب جوڈس ہے، اور انٹر کورٹ اپیل میں یہ فیصلہ آ جائے گا کہ کیا ہونا چاہیے کہ کیا نہیں. تو جب تک آنریبل سپریم کورٹ میں یہ فیصلہ سب جوڈس ہے، پروسیڈنگ سب جوڈس ہے، معاملہ سب جوڈس ہے، تو میں سمجھتا ہوں اس پہ کمنٹ کرنا کہ کیا ہونا چاہیے کیا نہیں، یہ سپریم کورٹ کو طے کرنا چاہیے. بہرحال ہونا وہی چاہیے جو قانون کے مطابق ہو، اور قانون اپنا راستہ خود اختیار کرتا ہے، اور عدالتیں بہتر فیصلہ کر سکتی ہیں.